बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू रिएक्शन चैनल गाइस, मैं हूं देवाशीष और ये है ऊपर। तो चलिए आज हम वीडियो लाए हैं गफिल हार्ट, जो ये है वीडियो है राजा ज़िया उल हक, जो कि यूथ क्लब स्कॉलर का वीडियो है। तो इनके बहुत सारे एपिसोड्स, अच्छे एपिसोड्स आए, वो कुरान के बारे में और टॉपिक के बारे में बहुत अच्छे से समझाते हैं। चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं और देखते हैं वीडियो में क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माय डियर ब्रदर्स सिस्टर्स, आज जिस मौजू पे हम बात करेंगे वो है गफला, यानी कि इंसान जब अल्लाह ताला से गाफिल हो जाता है तब उसके दिल पे क्या नेगेटिव असरात पड़ते हैं। अल्लाह सुब्हान ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में, इक़्तरब लिन्नास हिसाबुहुम वहुम फ़ी गफ़लतिन मुरिदून, कि हिसाब का दिन लोगों के सरों पर आया हुआ है और लोग अभी तक गफलत में बैठे हुए हैं। एक और जगह पे अल्लाह सुब्हान ताला फरमाते हैं, अलम यअनी लिल्लज़ीना आमनू अन तख़शा क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह, कि क्या अब वक्त आ नहीं गया कि जो ईमान वाले हैं उनके दिल लरस जाएं अल्लाह ताला की इन आयात से। तो माय डियर ब्रदर्स सिस्टर्स, क्या वक्त आ नहीं गया कि हमारे दिल जब कुरान मजीद की आयात के साथ उनका ताल्लुक़ बने तो वो लरस जाएं, वो कांप उठें। गफलत असल में है क्या? अल्लामा राग़िब अल-इस्फ़हानी रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि गफलत का मतलब है कि जब इंसान किसी चीज़ को भुला बैठता है या किसी चीज़ को निगलेक्ट कर देता है या किसी चीज़ के बारे में बेपरवाह हो जाता है। गफलत भी दो किस्मों की पाई जाती है। एक है महमूद गफला, यानी वो लोग जो कि एक पॉजिटिव गफला है कि वो गुनाहों से गाफिल हो चुके हैं, यानी कि वो गुनाहों की तरफ जाते ही नहीं हैं। इतने नेक लोग हैं, इतने शरीफ व नफ्स लोग हैं, इतने तकवा वाले लोग हैं कि अब वो बड़े बड़े गुनाहों के बारे में सोचते तक नहीं हैं। तो ये गफलत तो जो है ये अच्छी चीज़ है। दूसरी गफलत है मज़मूम गफला, और इसके आगे से तीन मजीद हिस्से हैं। एक इसमें आर्जी गफलत होती है जो कि थोड़ी देर के लिए इंसान के ऊपर आती है, किसी नेक इंसान पे भी आ सकती है। वैसे वो बड़ा नेक लाइफस्टाइल गुजार रहा था लेकिन कुछ देर के लिए वो गाफिल हो गया और उससे गुनाह हो गया, तो इसको आर्जी गफला कहते हैं। दूसरे नंबर के ऊपर जो गफला है उसको मुतकर्रर गफला कहते हैं, यानी ये वो है जो कि कंसिस्टेंट गफला है, जो कि किसी फासिक और फाजिर को आती है, जो एक मुस्तकिल गुनाहों की स्टेट के अंदर होता है और कम ही होता है कि वो वापस सीधे रास्ते की तरफ आता है। और फिर एक होती है जिसको तामा कहते हैं, तामा गफला, यानी वो जो कि परमानेंट गफला है, जो कि कुफार के ऊपर, मुनाफिकीन के ऊपर छाई होती है, जिसकी वजह से वो परमानेंटली अल्लाह ताला से दूर हो जाते हैं। तो ये वो गफलतें हैं जिनसे इंसान को बचना चाहिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इंसान गाफिल किस चीज़ से होता है? इंसान गाफिल होता है अल्लाह के दीन से, कुरान मजीद से, ज़िक्र करने से, हिफाजत की दुआएं पढ़ने से, नेक नीयत रखने से, और जितने भी नेक अमाल हैं उनकी प्रायोरिटी को गलत कर देता है। ये भी गफलत की एक निशानी है। और अपने ज़िंदगी के मकसद से गाफिल हो चुका है, हत्ता के क़यामत के दिन से गाफिल हो चुका है। अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं ऐसे लोगों के बारे में, उलाइका कल अनआम बल हुम अदल उलाइका हुमुल गाफिलून, ये लोग जानवरों जैसे हैं, नहीं शायद उससे भी बदतर, यही तो गाफिल लोग हैं। यानी सुभान अल्लाह, भेड़ बकरियां भी इतनी गाफिल नहीं होती जितना कभी कभार इंसान हो जाता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर गफलत इंसान को होती क्यों है? उसकी बुनियादी तौर पर एक वजह यह है कि जब इंसान दुनियादारी की तरफ बहुत ज़्यादा लग जाता है, ऐशो इशरत की तरफ बहुत लग जाता है, आराम और सुकून की तरफ बहुत ज़्यादा राग़िब हो जाता है, तो वो गाफिल हो जाता है। जब एक इंसान कहता है मुझे एक लैविश लाइफस्टाइल चाहिए, मैंने अपने नफ्स की पूजा करनी है, मेरी जो मर्ज़ी होगी मैं वो करूँगा, खेल तमाशे में अपने आप को बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व करना, ये सारी वो चीज़ें हैं जो कि इंसान को गाफिल कर देती हैं। हत्ता कि एक इंसान जो अपने बिज़नेस में, अपनी जॉब में भी बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाए और जिसको हम कहते हैं वर्कaholic बन जाए, वो भी अक्सर औक़ात अल्लाह ताला के दीन से गाफिल हो जाता है। आज अगर आप पूरी उम्मत का हाल देखें तो सूरत हाल कुछ ऐसी है कि लोग या तो अपनी फैमिलीज़ में बहुत बिजी हैं, या अपने करियर्स को बनाने में बहुत बिजी हैं, या अपने लाइफस्टाइल को अपग्रेड करने में बहुत बिजी हैं, और ये भूल चुके हैं कि हमने लौट कर अल्लाह के पास जाना है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम भूल चुके हैं कि हमने अल्लाह के सामने एक दिन पेश होना है। और अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में, फमन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन खैरन यरा व मन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन शर्रन यरा। उस दिन जो तुमने ज़र्रा बराबर खैर का किया होगा वो भी सामने आ जाएगा, और जो तुमने ज़रा बराबर शर का किया हो जाएगा वो भी सामने आ जाएगा। आजकल के मैसेज को अगर हम देखें तो अक्सर औक़ात लोग कुरान मजीद से गाफिल हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों से गाफिल हैं, और शायद अल्लाह ताला के दीन पर अमल करना हमारी विश लिस्ट में ही नहीं है। यही सबसे बड़ा अलमिया है। हम कहते हैं हमने बड़ा आदमी बनना है, हमने अपने कारोबार को प्रोग्रेस कराना है, हमने अपनी जॉब में आगे बढ़ना है, लेकिन अल्लाह का बंदा बनना है, ये हमारी विश लिस्ट में भी अल्लाह माफ़ करे नहीं आता। अब असल में जो गफलत की स्टेट में इंसान चला जाए, जिसका दिल गाफिल हो जाए, उसके ऊपर पनिशमेंट्स क्या हैं? उलमा इसके बारे में बयान करते हैं कि ऐसा शख्स जो है
اس کی پنشمنٹ دنیا میں بھی ہوتی ہے اور آخرت میں بھی ہوتی ہے۔ ایسا شخص جو ہے اس کی زندگی سے اللہ تعالیٰ برکتوں کو اٹھا لیتے ہیں، اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، شیطان اس کے اوپر حاوی ہو جاتا ہے اور وہ بدترین انجام کی طرف پہنچتا ہے، یعنی کہ اس کا جو انجام دنیا میں بھی ہوتا ہے وہ بہت برا ہوتا ہے، آخرت میں تو برا ہوگا ہی ہوگا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کا ذکر کیا قرآن مجید میں سورۃ البقرہ کے اندر، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین، کہ اے بنی اسرائیل یاد کرو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر کتنی نعمتیں کی تھی اور تمہیں تمام عالمین کے اوپر فضیلت عطا فرمائی۔ تو بنی اسرائیل کا واقعہ قرآن مجید میں اسی لیے بتایا گیا کہ وہ بڑے اللہ کے نیک لوگ ہوا کرتے تھے، بڑے چوزن لوگ تھے اللہ تعالیٰ کے، لیکن چونکہ وہ غافل ہو گئے اپنے مشن سے، اپنے ویژن سے، اللہ تعالیٰ کی طرف قریب جانے سے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو برباد کر دیا اور وہ لوگ ہو گئے جن پہ اللہ تعالیٰ کا غضب نازل ہوا۔ مائی ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز، بالکل اسی طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ آل عمران کے اندر مسلمانوں کو اب یہ ٹائٹل دیتے ہیں یہ کہہ کر، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، کہ تم اے مسلمانوں اب بہترین امت ہو۔ ایک زمانے میں بنی اسرائیل ہوا کرتے تھے، اب تم بہترین امت ہو، لیکن کیوں؟ جسٹ بیکاز تم ایک مسلمان فیملی میں پیدا ہو گئے اس لیے بہترین امت ہو؟ نہیں، اس لیے تم بہترین امت ہو اگر تم اپنے فریضے کو پورا کرو۔ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، تم لوگوں کو نیکی کا حکم دو، برائی سے روکو اور اللہ پر ایمان لاؤ۔ مائی ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز، تھوڑی دیر کے لیے سوچئے، کیا ہم اس فریضے کو پورا کر رہے ہیں؟ ہمارے سامنے اگر کچھ برا ہوتا ہے کیا ہم اس کو اپنے ہاتھ سے روکتے ہیں؟ چلو ہاتھ سے روکنے کی استطاعت نہ صحیح، کیا اس کو زبان سے روک پاتے ہیں؟ چلو زبان سے بھی روکنے کی استطاعت نہ صحیح، کیا اس کو ایٹ لیسٹ دل میں برا سمجھتے ہیں؟ یا کیا ہم ایک ایسے معاشرے میں رہتے ہیں جہاں پہ ہم نے برائی کو برائی سمجھنا بھی چھوڑ دیا ہے؟ تو جان لیں کہ جس طرح پہلی قومیں برباد ہوئی ہیں، بالکل اسی طرح سے آج کی بھی قوم برباد ہو سکتی ہے اگر وہ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے دین کے اوپر نہیں چلے گی اور غفلت کی اس کنسسٹنٹ سٹیٹ کے اندر رہے گی۔ اب غفلت کو ہرانے کا طریقہ کیا ہے؟ مائی ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز، غفلت کو ہرانے کا طریقہ ایک ہے اور وہ ہے علم حاصل کرنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب موازنہ کیا ان لوگوں کا جو دین کا علم رکھتے ہیں بنسبت ان کے جو دین کا فہم نہیں رکھتے، تو آپ نے فرمایا ان کا ڈفرنس ایسا ہے جیسے کہ چاند اور تاروں کا، یعنی جو قرآن مجید کا علم رکھتا ہے، جو دین کی تعلیم حاصل کرتا ہے، اس کی مثال ایسے جیسے چاند کی ہے، آسمان پر کلیئر نظر آ رہا ہے، اور جو باقی لوگ ہیں، عام لوگ، عبادت گزار قسم کے جو لوگ ہیں جن کے پاس دین کا فہم نہیں ہے، وہ تاروں کی مانند ہیں۔ اور آپ نے فرمایا کہ تم میں سے جو علم والا ہے اور جو علم نہیں رکھتا، اس کی مثال ایسے ہے کہ جیسے میری، یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر مقابلہ کیا جائے امت کے سب سے ادنا شخص کے ساتھ، یہ مقابلہ ہے اگر آپ دیکھیں جو علم حاصل کرنے والے ہیں۔ حتیٰ کہ احادیث مبارکہ میں یہ بھی آتا ہے کہ جو لوگ علم سیکھنے کے لیے نکلتے ہیں، زمین و آسمان کے چرند پرند حیوانات، حتیٰ کہ سمندر کے اندر مچھلیاں بھی ان کے لیے دعائیں کرتی ہیں، اور جب وہ اپنے گھروں سے نکلتے ہیں علم سیکھنے کے لیے، قرآن مجید کا علم سیکھنے کے لیے، احادیث مبارکہ کا علم سیکھنے کے لیے، تو فرشتے ان کے آگے اپنے پروں کو بچھا دیتے ہیں۔ اللہ اکبر! کیا آپ سوچ سکتے ہیں کتنا زبردست پروٹوکول ملتا ہے ان لوگوں کو جو دین کا علم حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ اور جو شخص بھی دین کا علم حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے وہ اصل میں اللہ کی راہ میں جہاد کر رہا ہوتا ہے۔ تو آج سے آپ فیصلہ کریں انشاءاللہ کہ ہم لوگ اپنے آپ کو اس غفلت سے نکالیں گے۔ اس کے لیے میں آپ کو 3 مزید ریکمنڈیشنز دیتا ہوں، اپارٹ فرام دا فیکٹ کہ آپ نے اپنے علم میں اضافہ کرنا ہے، اپنا اللہ تعالیٰ کا ذکر بڑھا دیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا بڑھا دیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، یہاں سے لے کے آخر تک۔ اور سب سے امپورٹنٹ چیز اگر آپ کر پائیں، جو بہت خوبصورت چیز ہے غفلت سے بچنے کے لیے، وہ ہے تہجد کی نماز کو قائم کرنا۔ مائی ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز، اگر ان چیزوں کو آپ فالو کر لیں تو یقین جانیے آپ غفلت سے باہر نکل سکتے ہیں، اور انشاءاللہ الرحمن اللہ تعالیٰ آپ کو دین کا فہم عطا فرمائے گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، دس از می راجہ ضیاء الحق سائننگ آف۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو یہ ویڈیو ہم نے دیکھی اور یہ غافل ہارٹ مطلب غفلت کی بات کی ہے، مطلب جو بھی لوگ جو بھی مسلمان ہے، جو بھی دین کے راستوں سے مطلب اللہ کے راستے پہ جو نہیں چلتے، جو بولتے نا اللہ کی عبادت نہیں کرتے، نماز نہیں پڑھتے، یا پھر دین کے راستے پہ نہیں چلتے اور زیادہ ورکوہولک بن جاتے ہیں یا زیادہ بزنس پہ فوکس ہے، مطلب دین دنیا جو لاسٹ ان کی ویڈیو تھی دنیا والی، جو کہ دنیا کی مطلب بولتے ہیں نا تارے ستاروں میں پڑ جاتے ہیں کہ بھائی فیم چاہیے، ہے نا، تارے ستارے مطلب فیم چاہیے ہر ایک چیز میں۔ آج کل لوگوں کو سوشل میڈیا آپ دیکھتے رہو گے،
आप इंस्टाग्राम पे देखोगे, आप यूट्यूब पे देखोगे, सबको फेम चाहिए, फेम के पीछे लोग पागल हो रहे हैं। कुछ भी मतलब देखते हैं कि भाई रील्स डाल रहे हैं, एक रील डाल रहा है लाखों लोग कॉपी कर रहे हैं कि भाई फेम मिल जाए, लोग जानने लगे, उस राह पे चलते जा रहे हैं। तो अपने भगवान या अपने अल्लाह को या अपने जो भी आप नाम रखे उनको भूलते जा रहे, इबादत नहीं करते, और उस चीज़ का मतलब थोड़े टाइम बाद उनको गैर फ़ायदा हो जाएगा। बोलते हैं उसको सब छीन लिया जाता है उनसे सारी चीज़ें। आप देखोगे किसी के पास बहुत फेम होती है और अचानक से फेम चली जाती है, तो इतनी दुनिया के पीछे मत भागो। आपको ये याद रखना है कि आखिरी रास्ता कहाँ है, कहाँ पे जाना है, पुलिस रात, क़यामत के दिन। तो वहाँ पे तो आपके साथ कोई नहीं होगा, आपके साथ कोई ना फेम नहीं होगा, आपके मुंह पे भी टेप लगी होगी, आपका बस आपकी स्किन बोलेगी, आपकी आंखें बोलेगी, आपका शरीर बोलेगा। वो दिन कोई आप तो बोल ही नहीं पाओगे। तो ये सारी चीज़ें याद रखनी चाहिए, ठीक है। ये हमारा मतलब अगर इस टॉपिक पे बात करें तो पूरा दिन भी कम पड़ेगा। यस। तो ये था हमारा तो वीडियो। गफलत छोड़ दे और अल्लाह की इबादत करे, कुरान का इल्म लेके उसको फॉलो करें। चाहे आपको किसी को बताना ना भी पड़े, आपको शो ऑफ नहीं करना है, दुनिया को नहीं बताना कि भाई कुरान पढ़ रहे हो या फिर नमाज पढ़ रहे हो या फिर ये सब चीज़ें कर रहे हो। दिखा के नहीं करना है, आपको मन से आपका कनेक्शन आपके अल्लाह से है, हर एक इंसान का। तो आपको शो ऑफ भी कोई फ़ायदा नहीं है शो ऑफ करके। तो ठीक है, बहुत अच्छी वीडियो लगी राजा ज़िया उल हक की। तो कैसी लगी हमारी वीडियो आप ज़रूर कमेंट्स करना, और हमसे कुछ छूट गया हो तो आप ज़रूर कमेंट करना, बताना हमें, हम ज़रूर रीड करेंगे आपको। ठीक है, मिलते हैं हम अगले वीडियो में। खुदा हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, शुक्रान। खुदा हाफिज़।